बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज दूआ ध्याड़ा थे असी एहतजाज उत्ते बैठे थे डॉक्टर के मसले विच। कल जो बच्चे का गोली लगी आ उस विच पूरा दरबंद बहुत अच्छा इतफाक किया और सारे लोग बैठे रहे थे। उसका इस वेले तक असदा कोई मुअस्सर हल न निकली। इस वेले असां कोल एसी साहब आए और उन्हें असां थोड़ी जी यकीन दहानी करा ली कि भाई कल तुसां कोल डॉक्टर पहुंचे। उसका असी उठो उठे थे असें एकदम पोस्ट दे ही लियाकत मास्टर न दी कि जरा डॉक्टर असें भेज छुड़िए कैप्टन सफ्तर 2 डॉक्टर भेज छुड़े। जिस वेले उस असें चेक किया वो पुरानी नोटिफिकेशन था जरा दिहाड़ी दिलबार खान ने असां दसिया और जरा कि एसी को भी मौजूद आए। लिहाजा मड़ी ये अपील थी तमाम सियासियों तक कि ऐसा गलत प्रोपेगेंडा करके अस्ते इतफाक का खराब न किया जाए। बहुत मेहरबानी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फहीम भाई जी गल की थी ये बिल्कुल दुरुस्त गल की थी। असते भरा अज दूआ ध्याड़ा था एहतजाज करते लगे दे इतना बैठे दे थे ठंडी जमीन उते ठंडे रोड उते बैठे दे थे। ये सारी दुनिया बैठी दी है ठीक है। असा कोले असदी एक फरियाद आए कि असा कोले डॉक्टर इतना अस्पताल के अंदर इन्ने असदी एक मजबूरी आए असी उस कहन के इतना बैठे रहे। असें कोई सियासी गल न की कोई सियासत उते न की सिर्फ असें अपने दरबंद का जिहड़ा रोना है वो रोईए। जियां ही असीं इत्थों उठे एहसान हैदर न्यूज़ उते एक पोस्ट असें लगी दी देही जिहड़ी असें सारे भराएं देही कि कैप्टन साहब और आरफ भाई डॉक्टर भेज छोड़े। पहले हो मड़ी गलन वाले कोई जना हफन हुआ दरबंद वोट दरबंद के अंदर भी थे तहसील दरबंद विच भी थे। इन्हां लोकां दा भी हक था कि इन्हां कोले भी तुसी आए। 2 ध्याड़े दा असां कोले कोई जना भी नहीं मगर पता था तहसील दरबंद के अंदर तुसी चरुलदे लगे थे वोट मंगते लगे थे वरे वोट इन्हां लोकां को ले आए जेड़े इत्थां बैठे दे आए सपताला की ठंडियां जिमियां ते बैठे दे आए। कोई जाना भी नहीं लेकिन असां का कसा ते कोई गला भी नहीं। ऐसे ये आ छोड़िए कि ये फैसला अवाम दा था अवाम आपे फैसला करके जड़ा उसको जो मुनासिब हुई वो करके ले। लिहाजा ये जड़ा नोटिफिकेशन लाईगा पहली गल हुई थी कि पढ़ने वाले का पढ़ना ही नहीं कि ये प्रपोजल थी ये 2 डॉक्टरों की भी नहीं 3 की थी उसकी तारीख भी पढ़ के ने थोड़ा जी शर्म नहीं चाहिए थी ए जे काम करने दे कि जे असी एक फरियाद कहन के लगे दे थे एसी नाले लगे दे DHO नाले लगे दे असें डॉक्टर चाहिए। अज तुसी पोस्टां लवाल दे कल एसी हालत उसते डॉक्टर रह गए कोई भी इतनी लंबी चौड़ी न पड़ता। कम अज कम इस शही का लवालों को पहले एक नजर पढ़ के दो ते अज तो संगा शर्म महसूस के पता होंदा या नौन लेकिन होना चाहिए कि वो ठीक ही है ओड़े उत्ते लिखे दा कि वो नोटिफिकेशन था वो प्रपोजल थी वो अप्रूवल हुई या नहीं। कम से कम इस शही का ताड़ के ते उसको बाद विच लाए अस्ते लोकां नाले ड्रामे न लाए खुदा रहा ना असी सियासत करते ते ना कसा करना देंदे। इस दरबंद लोगों नाले कम से कम तुसी ड्रामे न लाए। बाकी डॉक्टर आने थे इंशाल्लाह एसी दैल एसी न दैल थे असी कसा नहीं मिन्नता ना करते असी देख कहता 2 दिन था असी देख कहता कि अस सिरों ते कसा जने हाथ न रखी इंशाल्लाह ताला ओड़ा जवाब अवाम उसका दे। बकाया डॉक्टर आने थे इतना सा असा बिच इंशाल्लाह ताला था कि असी अपने जोर उते हुण डॉक्टर आणुआ जब असी निकल गए ते असी आणुआ डॉक्टर लेकिन कम से कम असा नाले ड्रामे लाने की जरूरत कसा जने दी भी नहीं थोड़ा जिहा हया करे कि जे ये दरबंद अवाम हमेशा आस्ते दरबंद चाहिए ना लोगों का सारे जिहड़ा सियासी भी आज कदे कोई MPA थे MNA थे या कोई भी थे उसका दरबंद बड़ी इज्जत दी थी लेकिन दरबंद का मुड़के बेइज्जत करने की जरूरत नहीं। डॉक्टर थे असा का पुराने नोटिफिकेशन तुसी न दसे असदी शही असा ते ना इस्तेमाल करे असी इंशाल्लाह नवी भी कहने हुआ तुसी बड़ी मेहरबानी हो सोच समझ के कोई काम भी हाँ कोई जना कुछ करदा उड़ी असी इज्जत भी करूंगा उसका असी सिरों ते भी चाहूंगा लेकिन सोके होते असी कसा दे माई ना का। कल तक 2 बजे तक ऐवान तजारत और दरबंद बल्दियाती मेम्बरान नाले तहसील में नाले लगे रहिए। आज शामी मसला के अल्लाह की तक कुछ हाल हो जी ऐसी साहब असा कहिए कि 100 में डॉक्टर भेजन बाकी अगर न भेजी तो बाकी डॉक्टर इंशाल्लाह दिलबार भाई गल करती डॉक्टर असी आप अपनी इकलाइयां की जरूरत बयान आखिर की अस्ती अस्पताल थी और अस्ता शहर थे बाकी गलत जेड़े प्रोपेगेंडे थे या सियासी इशू छेड़ना सी कसा सियासी इशू न बैठे असी अपने हक वास्ते बैठे अगर हक का अस तक कोई सियासी इशू बनांदा तो ज्यादती करदा आरफ भाई या कैप्टन साहब मैंने थे उस असल गल थी अज देर तक मीटरां दे मसले जिन्हां लोगों को नस के गए ते अज औखियां आस्ते डॉक्टरों ने मसले हल कर ला कि लोग बैठे दा कि कोई हैवान होना है कि लोग आए कि वोटर लोग आए इन हक मनदा कि असल गल जी नाले आन के बैठ दो कि कल तरह मसला लगे एक बच्चे वाकई हुई है सारे का बच्चा है
لہذا اس کم والے زیادتی نہ کرے سیاسی ایشو نہ بنائے جو اتفاق تے اتفاق رہنا دے انشاءاللہ ڈاکٹر رہن لے مڑے پراؤ دلبار تحصیل میں رکھ چھڑیے تستی بہت بڑی مہربانی تھی جنہیں کم سے کم اگر اچھا کام کر دے تو اس کا اچھی طریقے نہ لے کم شہید دیکھ کے لائے پرانی شہیاں لا کے لوگوں کا گمراہ نہ کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے اپنے تاجر برادری کا بہت بڑا شکریہ ادا کرتا کہ کل 2 بجے کے بعد انہوں نے بازار بند کی تھی اور آج پہلے 9 بجے تک بازار بند رہی. کل تو اسی بیٹھے اس اسپتال کے منہ آگے اصا کو کوئی سیاسی بندہ نہ آئی اصا نہ کر سکا رکاوٹ کر سکے پوچھ لیجیے بھائی اگر کوئی سیاسی آن کے اصا نالے بیٹھ بھی گیا ہوا تو یہ ایوان تجارت اور اس علاقے کی احتجاج ہے آن کے بیٹھوا اصا نالے اس میں شرکت کروا اصل بھی پتہ تھا کہ اس ٹائم کوئی سیاسی کوئی کام نہیں کر رکھتا لیکن کم سے کم ہر سیاسی کا رہنا چاہیے سوائے ایک ڈاکٹر صدیق صاحب کا جڑا آن کے اصل کو بیٹھی اور اسی آواز آگے کلیم بھائی یعنی جڑا اصل امیدوار تھا اس حلقے کا وہ یعنی کل 2 بجے تو اصل نالے بیٹھے تھے پہلے ہون تک اصل نالے کلیم بھائی بیٹھے رہی یہ جڑے پوسٹ لگی ہے احسان نیوز تے جس کا سبھی لگی میں اس کی پرزور مذمت کر رہا اس میں کسی قسم کی سچائی نہیں یہ سارا پور تھا یہ اصل کا صبح سہلا پہنچیا لیکن یہ نوٹیفکیشن نے یہ ایک پرپوزل لکھے تھا سیکٹری ہیلتھ کرے اور آج نہ کسی ڈاکٹر کا آرڈر نہیں ہوئی ہے آج آنا اسی صاحب آئی ہے اس کا لیکن جائنی کرا دی کہ بھائی انشاءاللہ میں تو سکا صبح ڈاکٹر دینے تو انشاءاللہ سے صبح بھی دے گا اگر اصوں کو ڈاکٹر ہے گئے اسپتال میں تھے بیٹھ گئے تو ایسے کسان والے کوئی زیادتیات نہیں لیکن نہ آئے تو پھر انشاءاللہ یہ پوری ٹیم کھلتی تھی یہ تحصیل چیئرمین کھلتے تھا کونسلر صاحبان کھلتے تھے ویلیج چیئرمین کھلتے تھا میری بازار کی کابینہ ساری کھلتی تھی انشاءاللہ پھر اصل کا جتنا تک ذمہ ہوئی تھی اصل جنوا انشاءاللہ اپنی ضرورت ہے ہوں ٹھیک ہے اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں. الرحمن الرحیم. تو سارا پتہ تھا کہ کل کو جڑا واقعہ ہوئے تھا پورا شہر الحمدللہ اتفاق آئے بیٹھے رہے ڈاکٹر واسطے بڑی یہ اپیل تھی جڑا آدمی کم کر لا بالکل کریڈٹ کہنا اسی اس نالے ہوا لیکن کم نہ کرا اس کو اس واسطے اتفاق کا توڑنے کی کوشش نہ کرا بالکل جڑا آدمی کم کر لا اسی اس کو کریڈٹ دیں گا کم نہ کر کے اصل اتفاق کا توڑنے کی کوشش نہ کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل جی باقی سارے پرایا سے جہاں گل کی ہے بہت غلط کام ہوئی ہے جس کا سا بھی کیتا اگر کیپٹن صاحب یا عارف بھائی یا کوئی بھی تھا اس اگر کوئی آرڈر ڈاکٹر کا کرا لیا تھوڑا کم آئے کل 2 بجے احتجاج میں اسی بیٹھے تھے اصل نالے آن کے بیٹھ کے ایسا احتجاج بھی جو آرڈر دسو جبکہ آرڈر جب کوئی بھی نہیں ہو دلبر بھائی جی پرپوزل 29 تاریخ کی پیش کی تھی چوک نے وہی اج فیس بک لا کے کل دے اسی بیٹھے دے اصل کو کوئی نمائندہ بھی نہیں آئیے سوائے اج ایک ڈاکٹر صدیق صاحب آئیے جماعت اسلامی والا ہمدردی واسطے اصل کو باقی کسا کوئی رابطہ بھی نہیں کیتا اصل کو کوئی بھی نہیں آئیے ایک غلط طریقہ کار تھا اصل کا تس ڈاکٹر کی ضرورت بھی نہیں آؤ کل دے اسی بیٹھے دے آئے تھی ہوں تک رابطہ بھی نہیں کیتا اصل نالے ایندا تھی مہربانی تھی اپنے کمپین کرے ووٹ منگے اصل کا تس ڈاکٹر کی ضرورت نہیں اصل اپنی مدد آپ کل سارے جتنے بھی واسطے ممبران آئے بلدیاتی یا تاجر پرا ہے سارے اپنی ایک کمیٹی بنائی اسی اپنا ڈاکٹر آپ کہنے ہوں تھی اپنے نوٹیفکیشن یا ڈاکٹر اپنے کولے رکھے تو انشاءاللہ اسی الیکشن بھی دسوں نہ لگے ایندا اے جی غلط جڑے تھی ہتکنڈے کرتے یا لوگوں کے اس لگے تھی سارے بازار کاستے یا سارے جو کل دے بیٹھے دے لوگ یہ سارے کا تھی فدو سمجھتے یا بےزت کرتے تھی لگے تھی مہربانی یہ جی غلط کام نہ کرے اس کی کمیٹی بن گئی تھی دیڑے دواں تصا نظر ہے گلا ہسپتال بھی سٹاف بھی ہے گلا ڈاکٹر بھی ہے گل